हेलो, मेरा नाम मोहम्मद आमिर राना है और मैं सिक्योरिटी मैटर्स का एक और प्रोग्राम आपके लिए लेके आया हूँ। और हमारा आज का प्रोग्राम है पाकिस्तान के उस खित्ते के ऊपर जो अमूमन हमारे मेन स्ट्रीम मीडिया में बहुत जगह नहीं बना पाता, बावजूद कि वहाँ पे बड़ी अहम डेवलपमेंट्स हो रही होती हैं और सिक्योरिटी के हवाले से उसे पहचाना जाता है। बलूचिस्तान की यकीनन मैं बात कर रहा हूँ। और बलूचिस्तान इस वक्त एक बड़े ट्रांजिशनल फेज से गुजर रहा है। वहाँ पे बहुत ज़्यादा इंतज़ामी तब्दीलियाँ आ रही हैं, और ये इंतज़ामी तब्दीलियाँ क्यों आ रही हैं, इसका मुहर्रिक क्या है, आज हम ये जानने की कोशिश करेंगे। और दूसरा ये कि कोयटा में कई सालों के बाद जो है बर्फ़बारी हुई है, और ये बर्फ़ जो है कल्लात और नोशकी तक फैल गई है। लेकिन इस बर्फ़बारी के अंदर भी कुछ लोग एहतजाज कर रहे हैं, और ये कोई 2.5 लाख मुलाजमीन हैं जो चाहते हैं कि उनके मुतालबात तस्लीम हो। ये उनके मुतालबात हैं क्या? और जो इसी महीने में 2 नए डिवीज़न बने, उनका पस मंज़र क्या है? क्या ये कोई बहुत बड़ी इंतज़ामी तक़सीम की तरफ जो है पेशकदमी है, जिसका इशारा दिया जा रहा था कि शायद नए सूबे बनेंगे, या फिर नए सूबों के बजाय नई तहसीलों, ज़िलों और डिवीज़न्स के ऊपर जो है इक्तफ़ा कर लिया जाएगा। और जहाँ पे इंतज़ामी तब्दीलियाँ हो रही हैं, वहाँ पे कुछ कानूनी तब्दीलियाँ भी जारी हैं। और वज़ीर आला सरफ़राज़ बुगटी ने एक तरमीम इंसदाद दहशत गर्दी में करवाई थी, असम्बली से पास करवाई थी, और उसको अब कैबिनेट ने अप्रूव किया है। और उसके बाद उन्होंने एक बयान में कहा कि 1 फरवरी के बाद से जबरी गुमशुदगियाँ नहीं होंगी। क्या ये एक एतराफ़ था? क्या ये सादगी थी? और इसका पस मंज़र क्या है? तो आज हम करेंगे इन इश्यूज़ के ऊपर। लेकिन चूँकि बलूचिस्तान में मसला सिक्योरिटी का है, तो बात वहाँ से शुरू करेंगे, और फिर दूसरे सेगमेंट में हम बात ये करेंगे कि ये जो तब्दीलियाँ हैं, क्या कोई सिक्योरिटी के चैलेंज की वजह से हैं, या कुछ और वजूहात हैं। जी, बात करते हैं सिक्योरिटी की। और 2025 जो था वो बलूचिस्तान के अंदर उतना ही वॉलेटाइल रहा। वहाँ पे कशीदगी रही, दहशत गर्दी रही, जितनी के पिछले यानी 2024 में थी। और जो सबसे बड़ा मरकज़ था दहशत गर्दी का, वो इसका दारुल हुकूमत कोयटा था, जहाँ जो है 33 दहशत गर्द हमले हुए। और उसके बाद था केश डिस्ट्रिक्ट, जिसके बारे में आप जानते हैं कि वहाँ पे BLA BLF दोनों तंजीमों का जो है इत्तेहाद है। और उसके बाद मस्तूंग और हुज़दार में 22 और 15, और ये आप स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं ये हमले। और फिर एक लात में 19, गवादर में 11, और नसीराबाद में 17। ये जो सिर्फ मैंने आपको चंद जो अजला के नाम बताए, ये सिर्फ ये ज़ाहिर करने के लिए, ये अजला जो है पूरे बलूचिस्तान को कवर करते हैं। और इसके दरमियान भी बहुत सारे जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं, अजला हैं, तहसीलें हैं, वहाँ पे भी बदअमनी रही, जहरी में रही, मांगूचर में रही। और वहाँ पे तो रात को सड़कों के ऊपर जो है वो इंसर्जेंट्स का जो है गश्त भी जारी रहा, और उन्होंने कई कई घंटे कई कस्बों को जो है अपने कंट्रोल में भी रखा। और इसमें बलोच इंसर्जेंट्स भी थे, और इसमें दाइश भी थी, TTP भी थी इस बदअमनी के अंदर। और ज़ाहिर है कि सिक्योरिटी फोर्सेस इसका सबसे बड़ा निशाना थी। और सिक्योरिटी फोर्सेस के ऊपर हुए 133 हमले बलूचिस्तान में। और उसके अंदर जो है वो जहाँ बहक हुए 199। और उसमें दूसरे नंबर पे जो सबसे ज़्यादा जो हलाकतें हुई, वो पंजाबी सेटलर्स की, ट्रैवलर्स की थी, जो बलूचिस्तान से पंजाब की तरफ आ रहे थे। वो टोटल हुए 64। और उसके बाद जो है वो हमने ये भी देखा कि जाफ़र एक्सप्रेस के अटैक के बाद भी इसी स्ट्रेटेजिक ट्रैक के ऊपर हमले जारी रहे। और तकरीबन जो है 13 हमले हुए इस ट्रैक के ऊपर, रेलवे ट्रैक के ऊपर, और जिसमें 65 जो है कीमती जानें जो हैं वो ज़ाया हुई। तो सिक्योरिटी फोर्सेस के ऊपर हमले, क्या ये ट्रिगर था कि अब वो मरहला आ गया है
کہ بلوچستان کے سیکیورٹی سیکٹر میں ریفارمز کی جائیں، اور سیکیورٹی سیکٹر کے ریفارمز کے لیے ضروری ہے کہ وہاں پہ پھر جو ہے انتظامی تبدیلیاں بھی کی جائیں۔ سب سے پہلے جو سیکیورٹی سیکٹر کی ریفارمز ہوئیں وہ جنوری میں ہی جو ہے وزیر اعلیٰ نے باضابطہ طور پہ، اور یہ بات تو ظاہر ہے اکتوبر سے چل رہی تھی کہ وہ جو لیویز ہیں ان کو ضم کر دیا جائے گا پولیس میں، تو یہ مرحلہ بھی انجام پایا اور لیویز کو جو ہے پولیس میں ضم کر دیا گیا، اور جو بلوچستان کے ڈسٹرکٹس تھیں بی ایریا سے ان کو اے ڈسٹرکٹ میں یعنی پولیسنگ کے اندر آ گئے، اور جو روایتی انتظام تھا پولیسنگ کا، کمیونٹی پولیسنگ کا، اس کو ختم کیا گیا۔ اس کے حق میں اور مخالفت میں بے تحاشا دلیلیں دی گئی کہ کیوں ضروری ہے، ہوگا کیا، اور اس میں جو سی پیک ونگز اور اس میں فیڈرل لیویز ساری جو ہیں وہ اب پولیس کے اندر جو ہے وہ آ گئی ہیں۔ اب ظاہر ہے کہ جب یہ تبدیلیاں آئیں گی اور پولیسنگ ہوگی تو پھر یہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ بلوچستان کے جو اضلاع ہیں، جو انتظامی تقسیم ہے، کیا وہ اس قابل ہے کہ اس پورے نئے سیکیورٹی سٹرکچر کا جو پولیسنگ کے اوپر ہے، نئے سیکیورٹی سٹرکچر کا بوجھ اٹھا سکے؟ تو پھر کچھ نئے اضلاع بنانے پڑیں گے، نئے ڈویژن بنانے پڑیں گے، اور کچھ کو ضم کرنا پڑے گا، جیسا کہ زیارت کی صورت کے اندر ہوا کہ اس کو لورا لائی کے اندر اس کو ضم کیا گیا، اور 2 نئے چمن کو جو ہے نیا ڈویژن بنایا گیا، کوہ سلیمان جو ہے یہ ایک ڈویژن بنایا گیا، تاکہ یہ وہ کریٹیکل ریجن اضلاع ہے جہاں سے یہ انتظامی بندر بانٹ کا سلسلہ شروع ہے، اور کہتے ہیں کہ یہ آگے جائے گا، آگے جائے گا تو یہ رکے گا کہاں، اور کتنے اضلاع مزید بنیں گے، ڈویژنز بنیں گے، کتنے انضمام ہوں گے، یہ آنے والے دنوں کے اندر ہم دیکھیں گے۔ لیکن کیا یہ الٹیمیٹلی تقسیم اس طریقے سے ہو رہی ہے جو سیکیورٹی کی بنیاد پہ شروع ہوئی، سیکیورٹی تھریٹس کی بنیاد پہ شروع ہوئی، وہ جا کے کہیں صوبے کی تقسیم اور باقی صوبوں کی تقسیم کا سبب تو نہیں بنے گی؟ یہ ایک بڑا اہم ہے، اور اس حوالے سے ہم نے جو ہے بات کی کہ یہ جو پورا پس منظر ہے اس کا انتظامی تقسیم کا، تو وہ ہے کیا، اور کوئٹہ میں ہمارے دوست اور بہت ہی سینئر صحافی اور تجزیہ کار عرفان سعید، ہم نے ان سے پوچھا تو انہوں نے ہمیں اس کی وجہ یہ بتائی۔ گزشتہ دنوں جو کابینہ کا اجلاس ہوا اس سے پہلے ہی ہمیں یہ پتہ چلا تھا کہ بلوچستان میں نئے ڈویژن بنائے جا رہے ہیں، اور اس کا باضابطہ طور پر اس کی منظوری لی جائے گی کابینہ سے۔ اس کے ساتھ ساتھ نئے اضلاع کی بھی ایک تجویز تھی کہ وہ نئے اضلاع بھی تشکیل دیے جائیں۔ صوبائی حکومت کا جو موقف یہ ہے کہ مستونگ کی مثال آپ لے لیں رانا صاحب، کہ مستونگ جو ہے کوئٹہ سے نزدیک ترین ہے، لیکن اس کا جو تعلق جڑتا ہے وہ کلات ڈویژن کے ساتھ ہے۔ تو کلات چونکہ ہیڈ کوارٹر ہے، وہ اس طرح کوئٹہ جو ہے الگ ہے، تو آدھے گھنٹے کا سفر ہے۔ جو صوبائی حکومت کا یہ موقف ہے کہ مستونگ اگر کوئٹہ میں شامل کر دیا جائے اس ضلع کو، تو اس سے لوگوں کی مشکلات میں کمی آئے گی۔ تو پولیٹیکل جماعتوں کی طرف سے بھی یہ کچھ عرصہ پہلے یہ کچھ جماعتوں کی طرف سے مطالبات آ رہے تھے کہ کوئی نئے ڈویژن تشکیل دیے جائیں، چونکہ کوئٹہ اور کوئٹہ سے ملحقہ جب اگر کلات ڈویژن کی بات کریں تو آپ دیکھیں نا، مستونگ سے لے کر بیلا تک یعنی 700 کلومیٹر تک کا یہ ایک ڈویژن تھا۔ تو حکومت کا یہ کہنا تھا کہ اگر اس ڈویژن کو 2 ڈویژن میں تقسیم کر دیا جائے تو اس سے لوگوں کی مشکلات میں بھی کمی ہوگی، اور لوگوں کو اپنا کام کے سلسلے میں آنے کے لیے ڈویژنل ہیڈ کوارٹر تک ان کی جو رسائی ہے وہ آسان ہوگی۔ تو اس کے لیے جو 2 ڈویژن کی تو منظوری دے دی ہے کابینہ نے۔ ایک ڈویژن کا نام کوہ سلیمان رکھ دیا ہے، جو کہ آپ کا جو یوب بیکڑ قادر آباد جس کو دیا جا رہا ہے نام، اور اس طرح جو قادر بیکڑ جو تھا یہ ڈیرہ بگٹی کی طرف تھا اس کا تعلق، لیکن اس کو الگ کی ضلع کا درجہ دیا جا رہا ہے۔ یہ سرفراز بگٹی صاحب کا اپنا ضلع بھی ہے، علاقہ ہے بیکڑ، اور وہ چاہتے ہیں کہ اس کو الگ درجہ دیا جائے، ضلع کا درجہ دیا جائے۔
اور اس کو ڈیرہ بگٹی سے الگ کر کے اگر ان کو الگ الگ ڈویژن بنا کے ایک الگ ضلع بنا کر ایک الگ ڈویژن بنا دی جائے تو وہ بہتر ہوگا. تو یہ اس لیے 2 ڈویژن تو اس کی منظوری دے دی ہے. اب باقی ڈویژن پر جو ہماری جو اطلاعات ہے، جو اندر کی خبر یہ ہے کہ کافی ریزسٹنس ہے. صوبائی حکومت کے جو اتحادی ہیں وہ نہیں چاہتے کہ اس پر کوئی اختلاف پیدا ہو، اس لیے تمام کو اس پہ آن بورڈ لیا جائے گا اور ان کی رائے کو مد نظر رکھتے ہوئے آئندہ جو نئے ڈویژن اور نئے اضلاع کی جو ہے تجویز اس پر غور کیا جائے گا. اور یہ کیا بلوچستان کی انتظامی تقسیم سے جڑا ہوا مسئلہ ہے کہ بلوچستان کے سارے سرکاری ملازمین اور وہ کوئٹہ میں سڑکوں کے اوپر تھے، بہت ساری گرفتاریاں ہوئیں، 2.5 لاکھ ملازمین ہیں اور وہ کچھ مطالبات کر رہے تھے، کچھ الاؤنسز کا مطالبہ کر رہے تھے، کچھ اپنے اوپر سختیوں کا مطالبہ کر رہے تھے، جو حکومت نے اس کو بالکل نظر انداز کر دیا. لیکن یہ احتجاج اس لیے بڑا امپورٹنٹ ہے کہ اس سے معلوم یہ ہوتا ہے کہ بلوچستان کے اندر جو بے چینی ہے وہ ایک سیاسی بے چینی نہیں ہے، وہ بے چینی جو ہے سیکیورٹی کو لے کے نہیں ہے، وہ بے چینی جو ہے والدین کی بچوں کے مستقبل کو لے کے نہیں ہے، بلکہ وہ ملازمتوں کے تحفظ کے لیے بھی ہے، سرکاری ملازمین میں بھی ہے، بیوروکریسی میں بھی ہے، اساتذہ میں بھی ہے اور کلرکس میں بھی ہے کہ ان کا مستقبل محفوظ ہو اور ان کا اکنامک انٹرسٹ کو پروٹیکٹ کیا جائے جو وعدہ کیا. لیکن یہ بلوچستان کر کیوں نہیں رہی؟ اس پہ ہم نے 2 رائے لی، عرفان سعید صاحب سے بھی لی اور ہم نے رائے لی ایک اور ہمارے صحافی دوست اسد بلوچ سے. تو سنیے وہ کیا کہتے ہیں اس بارے میں. بلوچستان میں گرینڈ الائنس کے پلیٹ فارم سے مختلف سرکاری ملازم تنظیمیں ایک عرصے سے ڈی آر اے کے حصول کے لیے احتجاج کر رہے ہیں. ڈی آر اے کو سرکاری ملازمین اپنے لیے ایک اہم الاؤنس سمجھتے ہیں. ان کے بقول پاکستان کے دوسرے صوبوں کے ملازمین اس الاؤنس سے استفادہ حاصل کر رہے ہیں. بلوچستان گرینڈ الائنس کے نام سے بلوچستان کے ملازم تنظیموں نے کئی سال پہلے یہ مشترکہ جدوجہد کے لیے تنظیم بنائی تھی. اس کے پلیٹ فارم سے حال ہی میں ان ملازم تنظیموں نے ایک احتجاجی شیڈول کا اعلان کیا تھا، جس کے تحت انہوں نے مختلف اضلاع میں ریلیاں نکالیں، احتجاج کیں اور جو صوبائی وزراء اور اراکین اسمبلی ہیں ان کے گھروں کے سامنے جا کر احتجاج کیا اور انہیں ڈی آر اے کے حوالے سے یادداشت پیش کی. لیکن صوبائی حکومت بار بار اس مطالبے کو ماننے کے باوجود پھر اس سے انکاری ہوتا رہا ہے. گرینڈ الائنس کے بقول صوبائی حکومت کے ساتھ کئی بار مذاکرات میں پیش رفت ہوتے رہ گیا ہے. ان کے بقول وزیر اعلیٰ اور ان کی ٹیم کی جانب سے تشکیل دی گئی متعدد کمیٹیوں نے ہمیں یقین دہانی کرائی تھی کہ ڈی آر اے کا مسئلہ حل کیا جائے گا، لیکن وہ اپنے وعدوں سے مکر گئے ہیں. اس لیے بلوچستان گرینڈ الائنس مجبور ہو کر ایک انتہائی سخت احتجاج کی جانب چلی گئی ہے. اس وقت پورے بلوچستان میں تمام سرکاری دفاتر پر احتجاج ہو رہا ہے. کلریکل اسٹاف مکمل احتجاج پہ ہیں، سرکاری امور ٹھپ ہو کر رہ گئے ہیں اور گرینڈ الائنس بلوچستان کے حالیہ دنوں میں وائرل ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ ان کی قیادت کو جس طرح کوئٹہ میں پولیس نے گھسیٹ کر گرفتار کر لیا اور ان پر تشدد کیا اور انہیں ہراساں کیا، یہ انتہائی افسوسناک اور بلوچستان کی صوبائی حکومت کی کارکردگی پر ایک سوالیہ نشان ہے، جو ہمیشہ یہ دعویٰ کرتی ہے کہ وہ بلوچستان کے مسئلے کو اور ملازمین کے مسائل کو حل کرنے میں سنجیدہ ہے. گرینڈ الائنس بیسیکلی بلوچستان کے جو جتنے سرکاری ملازمین ہیں ان کی جو مختلف ڈپارٹمنٹس کی جو تنظیمیں ہیں ان کو یکجا کیا گیا ہے ایک پلیٹ فارم پر جس کا نام دیا گیا ہے گرینڈ الائنس. اور یہ ماضی میں بھی اس پلیٹ فارم کے ذریعے جو سرکاری ملازمین کی تنخواہوں کے معاملے تھے یا پینشن کے جو معاملے ہیں، دیگر جو ان کے جو مطالبات کے لیے یہ الائنس مختلف اوقات میں احتجاج بھی کرتا رہا، اپنا آواز بھی بلند کرتا رہا
اور اس الائنس کا جو صدر ہے وہ ہے قدوس کاکڑ، جو گزشتہ دنوں احتجاج کے دوران گرفتار بھی ہوئے۔ گرینڈ الائنس کا بیسیکلی مطالبہ یہ ہے کہ ڈسپیرٹی الاؤنس جو وفاقی حکومت کی جانب سے اعلان کیا گیا تھا وہ بلوچستان میں بھی سرکاری ملازمین کو دیا جائے۔ گرینڈ الائنس کا یہ بھی کہنا ہے کہ گلگت بلتستان ہے، کے پی کے یا دیگر جو صوبائی حکومتیں انہوں نے وفاق کی جانب سے اعلان کردہ اس الاؤنس کو دینا شروع کر دیا ہے، لیکن بلوچستان حکومت اس کو دینے سے انکار کر رہی ہے۔ اور یہ جو مطالبہ ہے ان کا، یہ گزشتہ کئی سالوں سے ان کا یہ مطالبہ تھا، کیونکہ یہ 4-5 سال پہلے وفاقی حکومت کی جانب سے یہ اعلان کیا گیا تھا، لیکن بلوچستان حکومت نے اس پر فی الحال کوئی عمل درآمد نہیں کیا، جس پر انہوں نے یہ اپنا احتجاج شروع کیا۔ اور احتجاج کے پہلے مرحلے میں انہوں نے دفاتر کا احتجاج کیا، تالہ بندی کی، اس کے بعد انہوں نے قومی شاہراہوں کو بند کرنے کا اعلان کیا تھا، اور کچھ شاہراہیں بند کی، لیکن گزشتہ دنوں انہوں نے جب اپنے احتجاج کو وسعت دیتے ہوئے کوئٹہ پریس کلب میں ایک پریس کانفرنس کرنے کا اعلان کیا تھا، اور اس کے ساتھ ہی جو نئی حکمت عملی اور شہر میں لاک ڈاؤن کا جو اعلان کیا تھا، اس پر صوبائی حکومت پھر حرکت میں آئی اور انہوں نے ان کے احتجاج کو روکنے کے لیے انتظامات کیے۔ پولیس کی بھاری نفری کو شہر میں تعینات کیا، نہ صرف شہر میں تعینات کیا بلکہ پریس کلب کے باہر بھی جو ان کے قائدین آئے تھے ان کی گرفتاری بھی عمل میں لائے، اور ریڈ زون کو مکمل طور پر کنٹینرز لگا کر سیل کیا گیا۔ اسی روز کوئٹہ شہر میں موبائل ڈیٹا سروس کو بھی بند کیا گیا، اور ان کا جو کریک ڈاؤن ملازمین کے خلاف وہ شہر کے مختلف علاقوں میں جاری رہا۔ درجنوں ان کے جو ہے کارکن گرفتار ہوئے، رہنما بھی گرفتار ہوئے، جو ہمارے پاس فگر ہے تقریباً 160 سے زائد جو ملازمین کو گرفتار کیا گیا مختلف علاقوں سے۔ تو یہ سلسلہ ان کا جاری، مطالبہ ان کا یہی تھا کہ وفاقی حکومت کی جانب سے جو اعلان کردہ الاؤنس ہے وہ بلوچستان میں بھی دیا جائے۔ اور اب ہم بات کرتے ہیں بہت ہی اہم اور حساس مسئلے کے اوپر، جو بلوچستان میں تو ایک بہت بڑا مسئلہ ہے، لیکن یہ پاکستان کے باقی صوبوں کا بھی مسئلہ ہے، خیبر پختونخوا میں بھی، سندھ میں بھی، اور اب پنجاب میں بھی، اور وہ ہے مسنگ پرسنز کا مسئلہ۔ اور جیسا کہ ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ صوبائی کابینہ نے ایک آئینی ترمیم انسداد دہشت گردی کے اندر کی ہے، اور جس کے اندر 90 دنوں تک کسی کو بھی جو ہے صرف شک کی بنیاد کے اوپر حراست میں رکھنے کا جو ہے اختیار حاصل ہوگا، اور اس کے اوپر جو انسانی حقوق کی تنظیمیں ہیں انہوں نے بہت زیادہ جو ہے وہ اپنے تحفظات کا اظہار کیا ہے، اور اس میں کچھ ایسی چیزیں بھی ہیں جن کے بارے میں لوگوں کو نہیں پتہ کہ یہ صرف 90 دن تک کا مسئلہ نہیں ہے، بلکہ یہ پھیل سکتا ہے 6 سال سے 8 سال تک۔ اور ہم نے اس مسئلے پہ جاننے کی کوشش کی ہے عمران بلوچ، جو کوئٹہ کے انسانی حقوق کے ایک بڑے وکیل ہیں، اور جو مسنگ پرسنز کے بہت سارے کیسز، جس میں مہرنگ بلوچ اور BYC کے اور جو رہنما ہیں ان کے کیسز بھی ان کے پاس ہیں، تو انہوں نے ہمیں اس بارے میں بتایا۔ جی رانا صاحب، ایسا ہے کہ اس کا لیگل پہلو بھی بنتا ہے اور بلوچستان کے پرسپیکٹو پہ ایک پولیٹیکل یا ہیومن رائٹس کا پرسپیکٹو بھی بنتا ہے۔ لیگل پہلو یہ کہ اینٹی ٹیررزم ایکٹ 1997 اسپیشل لا ہے ہمارے پاس، اس کی سیکشن 11 3 ٹائمز ای تھی، اب انہوں نے 4 ٹائم ای کر دیا۔ 3 ٹائم ای آلریڈی موجود ہے کہ 90 ڈیز کے اندر یا ود ان 90 ڈیز آپ کسی ملزم کو انڈر انویسٹیگیشن رکھ سکتے ہو، لیکن زیادہ سے زیادہ 14 دن کے بعد آپ اس کو اسپیشل کورٹ جو ہے اس کے سامنے پیش کر کے ریمانڈ لے لو گے۔ اب انہوں نے جو نیا امینڈمنٹ کر دیا ہے اس کے بعد یہ ہے کہ وہ کسی کورٹ کے سامنے پیش کیے بغیر اس کو 90 ڈیز رکھ سکتے ہیں۔ اور ایک چیز یہ چھپا رہے ہیں، آپ فردر اس بل کو جو پورا پڑھیں گے، جسے ہم نے بلوچستان ہائی کورٹ کے سامنے کانسٹیٹیوشنل پٹیشن میں چیلنج بھی کیا ہوا ہے، آلریڈی پینڈنگ ہے، اس میں 2 ہیئرنگز بھی ہوئی ہیں۔ اب انہوں نے کیبنٹ سے اپروو کر دیا ہے، لیکن اسمبلی سے آلریڈی اپرووڈ ہے اور بل بن گیا ہے اس کا۔ اس میں یہ ہے کہ 90 ڈیز کے بعد آنورڈ جو ان کو اگر لگے، ان کے ایکسپرٹس کو یہ لگے کہ جی نہیں 90 ڈیز جو ہے اس کے بعد بھی ایکسٹینڈیبل ہے کسی شخص کو کہ ہمارے پاس رہے، ان کے جو پریونٹیو سیلز ہیں جو
रोहिंग्या मुसलमानों के लिए बनाए गए थे, औरंगा मुसलमानों के लिए बनाए गए थे, या अमेरिका ने गुंतानामो बे भी बनाया था, उस तरह ये रखना चाहते हैं। ये फिर 6 साल तक भी हो सकता है और फिर एक्सटेंडेबल 8 साल तक भी हो सकता है। इस 2 पॉइंट्स पे कोई बात नहीं कर रहा। अब अर्ज ये है कि हमें कानून और कॉन्स्टिट्यूशन को देखना होगा। एक कानून हमारे पास एंटी टेररिज्म की मौजूद है, उसमें 21D सेक्शन मौजूद है और 21E कि विद इन 24 आवर्स आप उसको मुतल्लिका कोर्ट के सामने पेश करोगे। इसी स्पेशल लॉ में मौजूद है। इवन क्रिमिनल प्रोसीजर कोड में सेक्शन 61 है कि विद इन 24 आवर्स आप उसको पेश करोगे, आप उसकी गिरफ्तारी शो करोगे, फिर कोर्ट उसको रिमांड आपके लिए हवाले करेगा। कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल 10 है, फ्री एंड फेयर ट्रायल का मौका देती है दोनों फरीकों के। आप अपने इल्जामात लेकर आए, ये इल्जामात है, ये मुझे रिमांड के लिए जरूरत है। तीसरी बात, क्योंकि जिसको आप डिटेन कर रहे हैं वो भी तो रियासत का शहरी है ना, ये आइन उसका भी तो है, उस पर भी एप्लीकेबल है, राइट्स हैं। तीसरी बात जो इसमें मौजूद है बाकायदे पूरे एक्ट के अंदर, कि एक तो एक मजीद रख सकते हैं और कोई पेशियां नहीं होंगी, कोई वकील नहीं होगा। फर्दर ये है कि किसी को उठा के रखते हैं, उसको मास्क लोग होंगे, कोई स्पेशल कोर्ट होगा, वो आके उसके खिलाफ स्टेटमेंट्स देंगे कि जी हाँ मैं इमरान हूँ, खुदा न खास्ता राना साहब है, कोई मेरा दुश्मन है, रावलरी है, पॉलिटिकल इशू है, फंसाना चाहते हैं, जी हाँ मैंने इनको ये एक्ट करते हुए देखा था। उसकी आइडेंटिटी डिस्क्लोज नहीं होगी, वो शो नहीं होगा आपका दुश्मन है, वो ओरिजिनल है, फेक है, कौन है। एविडेंस इस तरह इसमें चलेगा, तो वो आर्टिकल 10 की वायलेशन है। और जब हमने इमरान बलोच साहब से ये पूछा कि आपने ये भी इशारा किया था एक गुफ्तगू के अंदर कि ये जो मिसिंग पर्सनस हुए हैं वो उनका ताल्लुक वो इसी तरह की गुमशुदगी है जैसे चीन के सूबे सिंकियांग में है या बर्मा में रोहिंजियास के साथ है, उनकी री एजुकेशन हो रही है और उनकी ब्रेन वॉशिंग करके उनसे कहा जा रहा है कि वो मिलिटेंट्स के अंदर जाएं, उनकी इन्फॉर्मेशन लें, हमारे लिए जासूसी करें। तो इसका पूरा तनाजुर क्या है, उसका कॉन्टेक्स्ट क्या है, तो वो इमरान बलोच ने हमें बताया। बुनियादी तौर पे ये आइडिया दूसरी जंग अजीम में हिटलर ने लाया कि इस तरह के सेल्स बना के वहां पे लोगों को रखे। अगर रिलीजियस इख्तलाफ हो, चाइना में तो प्रैक्टिकली हुआ है कि जी इनके अकीदे जो है, मजहबी प्रैक्टिसेस, उनको चेंज किया जाए। कल्चरल जेनोसाइड या आइडेंटिटी छुपा के जेनोसाइड किया जाए, लिंग्विस्टिक जेनोसाइड किया जाए। इंटरनेशनल लॉ मौजूद है कि आपका, अब पाकिस्तान के अंदर हम कहते हैं ना कौमियतें हैं, ये एक विफाक है जिसके अंदर यूनिट्स है और कौमियत है। आपकी जो कौमी शनाख्त है उसको खत्म किया जाए। रोहिंग्या मुसलमानों के साथ और रोहिंग्या मुसलमानों के साथ बाकायदा यही हुआ था और अब भी हो रहा है कि आप अपनी रिलीजियस प्रैक्टिसेस नहीं कर सकते। कोई भी आपका फेट है, अकीदा है और मजहब है, जो बिलीफ है, आपके जो कल्चरल प्रैक्टिसेस है वो आप नहीं कर सकते। एक यूनिफाइड बकौल उनके एक मरकजियत होगा, हम आपको कल्चर देंगे, हम आपको लैंग्वेज देंगे, हम आपको प्रैक्टिसेस देंगे, आपको वही अडॉप्ट करना होगा। फिर इसमें साइकेट्रिस्ट बाकायदा होते हैं। ये हमारे यहाँ जो मॉडल एक्ट में जो अमेंडमेंट की गई है ये उसमें मौजूद है। साइकेट्रिस्ट होंगे और एक्सपर्ट्स होंगे, वो बाकायदा जो मुतल्लिका इदारा है उसको प्रोग्राम देंगे कि आप किस तरह इसकी काउंसलिंग करेंगे। बहरहाल ये री एजुकेशन का मसला हो या ब्रेन स्टॉर्मिंग का मसला हो, ये है तो बहुत ही अहम और हसास मसला है बलूचिस्तान में मिसिंग पर्सनस का। और ये अरवट ऊँट किसी करवट बैठ नहीं रहा। और वज़ीर आला कहते हैं कि 1 जनवरी के बाद बंद हो जाएगी। क्या ये इतराफ़ है? और फिर ये कि इसका इतलाक़ किन लोगों के ऊपर होगा, या ये उन लोगों के ऊपर होगा जो अभी 1 फरवरी के बाद कोई इस तरह का खुदा न खासा हादसा होता है, या जो पहले से वो जो लिस्टें हैं मिसिंग पर्सनस की जो तंजीमें हैं 5000 से ज़्यादा, उनके ऊपर भी होगा? तो इमरान बलोच का मौक़िफ़ इसमें ये है। बुनियादी तौर पे मैं कानून की स्टूड की हैसियत से कह रहा हूँ कि ये अल्ट्रा वायरी है, आइन के नेचर के खिलाफ है, बुनियादी इंसान हकूक के खिलाफ है। जब अदालतें मौजूद है, प्रोसिक्यूशन मौजूद है जिसका काम है इन्वेस्टिगेट करना, देखे ना, मुकन्ना है, अदलिया है, सब कुछ हमारे पास है कॉन्स्टिट्यूशन के तहत। तो ये इस चीज की क्यों जरूरत पड़ती है और ऐसा क्यों कानून साजी करते हैं कि जो लोगों को डिप्राइव रखे। एक आजादाना मुल्क में, माशरे में खुद मुख्तार आइन सब कुछ है, तो आप ऐसा कानून साजी क्यों करते हैं? आप ऐसा कानून साजी क्यों नहीं करते कि लोग मिसिंग नहीं होंगे, लोगों के राइट्स डिप्राइव नहीं होंगे? जो मिसिंग करता है
उस पर कानून लागू होगा और उसको पनिशमेंट की जाएगी। इंसाफ का तकाजा तो ये है। यहाँ पे खतरनाक इसके दो पहलू हैं। पहले तो आपने एडमिट कर लिया कि लोग मिसिंग हो रहे हैं और मिसिंग होंगे, तो इससे पहले जो लोग मिसिंग है गुज़िश्ता 26 सालों से रिपोर्टेड, उनका फेट क्या होगा? उनको आप लाएंगे, ओपनली डिस्क्लोज करेंगे, उनके वेयर अबाउट्स बताएंगे, फिर उनको और उनकी लवाहिकी को कंपनसेट किस तरह करेंगे? मजीद आप कहते हैं कि मसला हल कर दिया, क्या उन तमाम को डंप करके आप छुपा रहे हैं जिनकी तादाद? मिसिंग पर्संस कमीशन ऑफ पाकिस्तान ये कह रहा है 2011 से अब तक, जस्टिस चौधरी साहब ने जब डायरेक्शन पे इसको बनाई थी, उसकी अपनी एक्ट मौजूद है, उसमें कह रहा है कि बलूचिस्तान की मिसिंग पर्सन के केसेस जो है 5,000 से ज्यादा है। आप गूगल भी कर सकते हैं और वेबसाइट भी दे सकते हैं, केपीके में है। अब रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू पे पंजाब में मौजूद है, सिंध में मौजूद है। अगर ये तमाम कानून आप तमाम यूनिट्स पे लागू करते हैं तो बतौर इंसान उनका फिट क्या होगा? और फिर ये चीज आगे चल के अब एक चीज ऑन रिकॉर्ड आ गई ना कि एक सीएम अपनी कैबिनेट से अप्रूव करा के कहता है कि जी मिसिंग पर्संस हैं, मिसिंग पर्संस का मसला हल करेंगे। तो अब फिर कोर्ट्स को भी इस चीज को देखने की जरूरत है। फिर कोर्ट्स क्यों बनाए गए हैं, ये स्पेशल एक्ट क्यों बनाया गया है? उसके अंदर जो प्रोविजंस है 21E और 21D, क्रिमिनल सेट पे 61 सेक्शन मौजूद है, कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल 10A मौजूद है। क्या इन तमाम की आप वायलेट करेंगे या इसको क्या किस तरह से देखा जाएगा? फिर इंटरनेशनली आप बहुत सी जगहों पे सिग्नेटरी है, आज नहीं तो आने वाले वक्त में कहीं ना कहीं जरूर आपसे पूछा जाएगा कि आपने इस तरह की कानून साजी की, आपने एडमिट कर दिया मिसिंग पर्सन है, आप ये एडमिट कर रहे हैं कि हम मजीद भी मिसिंग करेंगे। सिर्फ शक्ल उसका मुख्तलिफ करेंगे ना, आप 6 साल के लिए भी रख सकते हैं, 8 साल के लिए भी रख सकते हैं, वो 90 के दिन के लिए भी रखें, क्यों आप उसको इस तरह रखेंगे? और इसके साथ हमने जो है यही बात जब हमने इरफान सईद साहब से की, ज़ाहिर है कि वो चीज़ों को एक और तनाजुर के अंदर देखते हैं, तो उन्होंने हमें बताया कि ये है क्या और इसकी इम्प्लीकेशंस क्या हैं इस नए कानून की। सूबाई हुकूमत ने भी गुज़श्ता दिनों जो कैबिनेट के इजलास में एक अहम फ़ैसला किया है और इसके लिए कानून साजी की है। और इस कानून साजी के तहत अब सूबाई हुकूमत का ये कहना है कि कोई शख्स अब मिसिंग नहीं होगा, उसका पता होगा, उसकी मालूमात होंगी। कोई मशकूक शख्स अगर गिरफ़्तार होगा तो उसके बारे में न सिर्फ उनके फैमिली को आगाह किया जाएगा और जो इंक्वायरी होगी उसके बारे में भी उनको पता होगा कि कौन सा इदारा, कौन सी सिक्योरिटी इदारा जो है उस मशकूक शख्स से इंक्वायरी कर रहा है। और उसका फ़ायदा ये होगा कि जो लोग ये कहते थे कि हमारे बच्चे या नौजवान जो हमारे घर के अफराद को लापता कर दिया गया, उनके बारे में कोई मालूमात नहीं है, अब वो मालूमात उन तक होंगी, उनको पता होगा। इसी तरह उनके जो ट्रायल्स होंगे इंक्वायरी के बाद, उसको भी फेसलेस कोर्ट का भी हुकूमत की तजवीज़ है कि इसकी भी मंजूरी दे दी गई है। फेसलेस कोर्ट के ज़रिए उस मशकूक शख्स के बारे में उसकी जो तमाम जो उसके इतराफ़ी बयान होंगे उस पर बाकायदा समात होगी। और इसमें विटनेस प्रोटेक्शन के हवाले से भी बड़ी अहम बात की गई है कि विटनेस प्रोटेक्शन का भी ख्याल किया जाएगा। और उस जो भी मतलूबा शख्स जो होगा जिसके बारे में दहशतगर्दी का कोई भी इल्ज़ाम होगा, उसके बारे में जो इंक्वायरी होगी या केस चलेगा तो वो फेसलेस कोर्ट में चलेगा। उसके हवाले से जो विटनेसेस जो होंगे, जो गवाहान होंगे, उनकी प्रोटेक्शन को भी यकीनी बनाया जाएगा। तो आपने जाना कि बलूचिस्तान में एक बड़ी तब्दीलियां हो रही हैं, इंतज़ामी सतह पे सिक्योरिटी सेक्टर के अंदर हो रही हैं। और दो चीज़ें मैं आपको जाते जाते ज़रूर बता दूं कि वहाँ पे वो जो काउंटर वायलेंट एक्सट्रीमिज़म का एक्सीलेंस सेंटर था, उसके बिल की भी मंजूरी हो गई है। अब उससे पैसे मिलेंगे, अब वो काउंटर नैरेटिव करेगा बलूचिस्तान के अंदर। और वो कैसे करेगा, हमें उसका आइडिया है। और उसके साथ साथ नेफ्टेक का जो इंटेलिजेंस फ्यूजन और थ्रेट असेसमेंट सेंटर भी वहाँ पे बन गया है। ये भी जो है सिविल एजेंसीज़ को, सिटीज़ को, काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट्स को जो है वो मामनत फराहम करेगा। अब ये दोनों इनिशिएटिव कैसे कम्प्लीमेंट करेंगे ये जो सिक्योरिटी सेक्टर रिफॉर्म्स हो रही हैं बलूचिस्तान के अंदर बड़ी ड्रास्टिक, तो वो हम देखते रहेंगे आने वाले दिनों के अंदर। ये इनिशिएटिव्स हुए और ये जो इनिशिएटिव्स हुए हैं, ज़ाहिर है इसको थोड़ा टाइम चाहिए। हम देखेंगे इसका इम्पैक्ट और फिर करेंगे दोबारा असेसमेंट
اور اس کی اسیسمنٹ کا ویسے تو آسان طریقہ یہی ہے، 2 لٹمس ٹیسٹ ہیں کہ ایک مسنگ پرسنز کا سلسلہ رک جائے گا یا نہیں، اور دوسرا یہ کہ کیا ان اقدامات کے بعد بلوچستان میں دہشت گردی کے واقعات میں کمی ہوگی یا نہیں۔ یہ تھا آج کا سیکیورٹی میٹر جو ہم نے آپ کے ساتھ ڈسکس کیا، اور جڑے رہیے سیکیورٹی میٹر وتھ عامر رانا کے ساتھ، سبسکرائب کیجئے کمپریہنسو سیکیورٹی انالیسس کے لیے، اور اس میں تجزیے ہوں گے اس ریجن سے بھی اور دنیا کے متعلق بھی۔ سبسکرائب کر لیجئے اور ملیں گے آپ سے اگلے ہفتے۔